Assalamu alaikum, welcome back to this channel SW Education. Today we will discuss very important topic that is Anglo-Saxon period. Anglo-Saxon period को ही ओल्ड इंग्लिश भी कहा जाता है और ये हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज का पहला पीरियड है। ठीक है, ये आपने याद रखना है। और इसका टाइम पीरियड 450 से लेकर 1066 AD तक का है। ठीक है, यानी 5th सेंचुरी से लेकर 1066 AD तक इसका टाइम पीरियड रहा। ठीक है, तो एज यूजुअल वीडियो को शुरू करने से पहले मैं इसके बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन देती हूँ आपको। ठीक है, ताकि आपको आइडिया हो जाए कि इसका बैकग्राउंड क्या है। ठीक है, और इसके इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं वो आपकी समझ में आ जाएं। ठीक है, शुरू से अपनी वीडियो स्किप नहीं करनी। 2 और 3 मिनट्स में आपको कॉन्सेप्ट मिलेगा और उसके बाद वो तमाम चीज़ें जो आपको मैं शुरू में बताऊंगी वो इन द रिटन फॉर्म आपको नोट्स की सूरत में मिल जाएंगी। ठीक है, तो वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो टर्म है एंग्लो सैक्सन, ये जर्मनी की ट्राइब्स के लिए इस्तेमाल की जाती थी। ठीक है, ये ट्राइब्स नॉर्दर्न जर्मनी से इंग्लैंड आई थी। ठीक है, और यही ट्राइब्स, यही लोग जर्मैनिक लैंग्वेज को भी इंग्लैंड में लेकर आए। इन्होंने 5th सेंचुरी AD से 1066 तक इंग्लैंड पर रूल किया, यानी ये आकर जम गए इंग्लैंड में और यही इन्होंने बसेरा कर लिया। ठीक है, यानी इन्होंने तकरीबन 600 साल तक इंग्लैंड में आकर हुक्मरानी की। ठीक है, तो अब मैं आपको बताती हूँ। एक हिस्टोरियन थे सेंट बीड। ठीक है, उसी से इन ट्राइब्स के बारे में सबको इन्फॉर्मेशन मिली। उन्होंने लिखा है कि इंग्लैंड आने वाली 3 ट्राइब्स के नाम एंगल्स, सैक्सन्स और ज्यूड्स थे। ठीक है, और उस टाइम जो इंग्लैंड के राजा थे यानी किंग थे, इन्होंने इन ट्राइब्स को जर्मनी बुलाया। ठीक है, क्योंकि इंग्लैंड पर उस टाइम पिक्ट्स और स्कॉटी 2 ट्राइब्स थी। ठीक है, कह लें कि जंगली लोग थे, वो इंग्लैंड पर हमले कर रहे थे। क्योंकि उस टाइम जो रोमन एम्पायर है वो जवाल का शिकार हो गया था और जो इंग्लैंड था वो अब अकेला पड़ गया था। ठीक है, वो खुद को कमजोर महसूस कर रहा था। ठीक है, तो जो इंग्लैंड के किंग थे उन्होंने हेल्प के लिए इन ट्राइब्स को इंग्लैंड बुलाया। ठीक है, लेकिन ये लोग इधर आकर सेटल हो गए। ठीक है, और इंग्लैंड के लोग और इन ट्राइब्स की मिली जुली जुबान को एंग्लो सैक्सन का नाम दिया गया। ठीक है, क्योंकि ये भी इधर ही रहने लगे और जो इंग्लैंड के अपने लोग थे और इन एंग्लो सैक्सन जो लोग थे वो सब अपना अपना अपनी अपनी जुबान बोलते थे, अपने अपना डायलेक्ट था इनका। ठीक है, तो इन तमाम का मिक्सचर एंग्लो सैक्सन कहलाता है और इसी को ओल्ड इंग्लिश भी कहते हैं। ठीक है, आई होप आपको समझ आई होगी। अब शुरू करते हैं। द हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज कैन बी डिवाइडेड इनटू 3 पीरियड्स। ठीक है, इसको 3 पीरियड्स में डिवाइड किया जाता है जो इंग्लिश लैंग्वेज की हिस्ट्री है। ओल्ड इंग्लिश, ठीक है, 5th सेंचुरी से 1066 AD तक, मिडिल इंग्लिश 1066 से 1485 सेंचुरी AD तक, और मॉडर्न इंग्लिश 1485 से अभी तक का दौर है। ठीक है, ओल्ड इंग्लिश विच इज आल्सो कॉल्ड एंग्लो सैक्सन, ओल्ड इंग्लिश को ही एंग्लो सैक्सन्स कहा जाता है, इज द ओल्डेस्ट वेरिएंट ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज। ये ओल्ड इंग्लिश ही इंग्लिश का सबसे पुराना वेरिएंट है। ठीक है, सबसे पुरानी किस्म है। एंग्लो सैक्सन्स रेफर्स टू अ हिस्टोरिकल ईरा। जो एंग्लो सैक्सन्स हैं वो एक हिस्टोरिकल ईरे को रेफर्स करते हैं इन इंग्लैंड में, व्हेन द 3 जर्मैनिक ट्राइब्स, जब 3 जर्मनी से आने वाले ट्राइब्स, नेमली एंगल, सैक्सन एंड ज्यूड्स, जिनका मैंने ऊपर जिक्र किया था। ठीक है, जर्मनी से आने वाली ट्राइब्स सेटल्ड इन इंग्लैंड, जब वो इंग्लैंड में आकर सेट होगी। ठीक है, एंड एस्टैब्लिश द फाउंडेशन ऑफ इंग्लिश कल्चर, और इन्होंने आकर इंग्लिश कल्चर को एस्टैब्लिश किया, यानी कि इंग्लिश कल्चर की बुनियाद रखी, एंड लैंग्वेज और जबान की। ठीक है, यानी इन्होंने आकर इंग्लिश कल्चर और लैंग्वेज को एक नया रंग दिया। ठीक है, द एंग्लो सैक्सन्स वर फियरलेस, एडवेंचरस एंड ब्रेव पीपल। जो एंग्लो सैक्सन थे, ठीक है, ये लोग बड़े बेखौफ और एडवेंचरस थे और बहुत बहादुर लोग थे। ठीक है, आफ्टर द फॉल ऑफ रोमन एम्पायर, जब रोमन एम्पायर जवाल का शिकार हुआ, किंग ऑफ इंग्लैंड, तो इंग्लैंड का जो किंग था, इनवाइटेड दीज ट्राइब्स टू इंग्लैंड, तो उन्होंने इन ट्राइब्स को इंग्लैंड इनवाइट किया फॉर हेल्प,
مدد کے لیے. اس نے کیوں بلایا مدد کے لیے؟ بیکاز ایٹ دیٹ ٹائم دا انگلینڈ واز اٹیکڈ بائی 2 tribes, پکٹس اینڈ اسکوٹی. کیونکہ اس ٹائم انگلینڈ پر پکٹس اینڈ اسکوٹی 2 tribes تھیں, جنگلی لوگ تھے, انہوں نے حملہ کر دیا تھا. ٹھیک ہے, اور جو انگلینڈ کے راجا تھے انہوں نے خود کو اکیلا محسوس کیا. ٹھیک ہے, اور مدد کے لیے ان کو بلایا انگلینڈ میں. The Anglo-Saxons and Jews took this opportunity to fill in the power gap. ٹھیک ہے, تو اینگل سیکسن اور جیوس بڑے انٹیلیجنٹ لوگ تھے, انہوں نے یہ اس اپرچونٹی کو بڑے اچھے طریقے سے ویل کیا. ٹھیک ہے, اور انہوں نے جرمنی سے, ٹھیک ہے, ادھر انگلینڈ کا رخ کیا. ٹھیک ہے, اس پاور گیپ کو فل کرنے کے لیے. کون سے پاور گیپ کو؟ جو رومن امپائر کے فال کے بعد انگلینڈ میں آیا. ٹھیک ہے, اینڈ اسٹارٹنگ مائگریٹنگ ٹو انگلینڈ, اور انہوں نے جرمنی سے انگلینڈ موو کرنا شروع کر دیا. بائی 670 AD they had occupied the major part of the country, اور 670 AD تک انہوں نے انگلینڈ کے بڑے حصے کو اپنے قبضے میں کر لیا تھا. اینڈ ود دا پیسج آف ٹائم انگلینڈ بیکیم their permanent abode, اور آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ انگلینڈ ہی ان کی جو پرماننٹ رہائش گاہ بن گئی. ٹھیک ہے, وہ ادھر ہی آ کے بس گئے. ٹھیک ہے, دا لینگویج براٹ بائی دیز اینگلو سیکسنز سیٹل ٹوگیدر ود سم لیٹن اینڈ کیلٹک ورڈز بیکیم اولڈ انگلش. اور یہ جو لوگ جرمنی سے آئے تھے, یہ جو ٹرائبس آئی تھی, ٹھیک ہے, اینگلو سیکسنز آئے تھے, وہ اپنے ساتھ جو زبان لے کے آئے تھے, ٹھیک ہے, اینگلو سیکسن, وہ زبان اور ساتھ اس کے کچھ لیٹن یعنی لطینی ورڈز اور کیلٹک ورڈز سے مراد ہے جو انگلینڈ کے لوگ جو بولی بولتے تھے. ٹھیک ہے, وہ ورڈز بھی ساتھ شامل ہوئے اور ایک نئی زبان بنی جس کو ہم آج اولڈ انگلش کے نام سے جانتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی اینگلو سیکسن جو ایک زبان تھی وہی اولڈ انگلش کے نام سے بھی جانی جاتی تھی. ٹھیک ہے, اس کے بعد اب ہم پڑھتے ہیں اینگلو سیکسن پوئٹری کے بارے میں. ٹھیک ہے, اینگلو سیکسن پوئٹری از ڈیوائڈ انٹو 2 parts. ٹھیک ہے, اینگلو سیکسن کی جو پوئٹری ہے وہ 2 parts میں ڈیوائڈ کی جاتی ہے. پری کرسچین, ٹھیک ہے, اس کو ہیروئک پوئٹری بھی کہا جاتا ہے, اینڈ کرسچین پوئٹری. ٹھیک ہے, اینگلو سیکسن لٹریچر از موسٹ ہولی ورس. ٹھیک ہے, جو اینگلو سیکسن لٹریچر ہے وہ اس کی جو ورس ہے وہ بائبل سے ملتی جلتی ہے, یعنی کہ بائبل کا ریلیٹڈ ہے. ٹھیک ہے, ہولی ورس سے مراد ببلیکل ورس ہے. ٹھیک ہے, دا اینگلو سیکسنز ور فونڈ آف سنگنگ اباؤٹ بیٹلز. جو اینگلو سیکسن تھے وہ ان کو کس چیز کا شوق تھا, وہ کس کے بارے میں گانا پسند کرتے تھے؟ اباؤٹ بیٹلز, جنگوں کے بارے میں, گاڈز اینڈ دیئر اینسیسٹرل ہیروز, اور اپنے آباء و اجداد میں جو ان کے ہیرو تھے ان کے بارے میں وہ لٹریچر میں بات کرنا چاہتے تھے, اور ان کے بارے میں ان کی سنگنگز تھی. ٹھیک ہے, ان کے سانگز تھے. ٹھیک ہے, اٹ از however these songs of religion, wars and agriculture that mark the beginning of English. ٹھیک ہے, اور یہی جو مین تھیم تھے ان کے, مذہب اور جنگ اور ایگریکلچر, زراعت وغیرہ. ٹھیک ہے, یہی چیزیں انگلش لینگویج میں شروع میں دیکھنے کو ملتی ہیں. ٹھیک ہے, پوئٹری میں, اینشنٹ انگلش, پرانی انگلش میں. ٹھیک ہے, قدیم انگلش میں. ٹھیک ہے, دا موسٹ فیمس ورک آف دس پیریڈ از بے ولف. بے ولف جو سب سے پرانا ورک ہے, ٹھیک ہے, اینگلو سیکسن پوئٹری کا, وہ بے ولف ہے. اٹ از گریٹسٹ اینڈ ارلیسٹ ایپک ان اینگلو سیکسنز. ٹھیک ہے, یہ سب سے بڑی اور سب سے پہلی ایپک تھی. ٹھیک ہے, بے ولف, یہ چیز آپ نے نوٹ کرنی ہے. Christian poetry. After embracing Christianity, the Anglo-Saxon poets began to write religious poetry. ٹھیک ہے, اینگلو سیکسن نے آہستہ آہستہ جو کرسچین کا جو مذہب تھا اس کو اپنانا شروع کر دیا. ٹھیک ہے, وہ کرسچینٹی کی طرف آنے لگے. ٹھیک ہے, اور انہوں نے پھر ریلیجیس پوئٹری پر دھیان دیا. دا موسٹ فیمس ریلیجیس پوئٹ آف دا اینگلو سیکسنز پیریڈ ور کیڈمن اینڈ کیناولف. یہ 2 جو رائٹرز تھے, پوئٹس تھے. ٹھیک ہے, یہ اینگلو سیکسنز کے لیڈنگ فگر, ٹھیک ہے, پوئٹری کے لیڈنگ فگر مانے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, کیڈمن اینڈ کیناولف. ٹھیک ہے, دا ڈکلائن آف اینگلو سیکسن. اب بات کرتے ہیں فال آف اینگلو سیکسنز کی, کہ اس کا اینڈ کیسے ہوا. ٹھیک ہے, دا اینگلو سیکسنز رولڈ اوور انگلینڈ انٹل دا نارمن کنکویسٹ آف 1066 تک. انہوں نے 1066 تک انگلینڈ پر راج کیا. ٹھیک ہے, کب تک کیا؟ نارمن کنکویسٹ تک. ٹھیک ہے, آگے نیکسٹ جو میری ویڈیو ہوگی انشاءاللہ وہ اینگلو نارمن پیریڈ پر ہوگی, تو اس میں ہم انشاءاللہ اس پہ ڈیٹیل سے بات کریں گے کہ نارمن کنکویسٹ کیا تھی. ٹھیک ہے, آفٹر دا ڈیفیٹ آف ہارولڈ دا لاسٹ آف دا سیکسنز کنگ. ٹھیک ہے, جو ہارولڈ تھا وہ اینگلو سیکسنز کا لاسٹ کنگ تھا, اس کو شکست ہوئی بائی ولیم.
विलियम के द्वारा हु वाज द कन्क्वेरर ऑफ नॉर्मंडी, जो कि पहले नॉर्मंडे को भी कन्क्वेयर कर चुका था, कब्जा कर चुका था नॉर्मंडे पर भी। ठीक है, एंग्लो नॉर्मन पीरियड में इंशाल्लाह इस पर हम डिटेल से बात करेंगे। ठीक है, फ्रांस और जो नॉर्मंडे एक इलाका था जिस पर विलियम ने कब्जा किया इंग्लैंड पे कब्जा करने से पहले, वो फ्रांस में था। ठीक है, द एंग्लो सैक्सन पीरियड केम टू एन एंड, इसी के साथ यानी कि नॉर्मन कंक्वेस्ट के साथ ही एंग्लो सैक्सन पीरियड का खात्मा हो गया। ठीक है, आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी और ये वाला टॉपिक आपका क्लियर हो गया होगा, आपको कॉन्सेप्ट में मिला और आपको नोट्स भी मिले। अगर आपको लगे कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है, आपके सिलेबस का है, तो प्लीज़ आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। ठीक है, क्योंकि इस तरह की बहुत सी वीडियो देखने को मिलेंगी आपको इसी चैनल पर। ठीक है, और अगर अच्छी लगी ये वीडियो तो इसको लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।